प्रेज हालेलुया। मैं पास्टर सुनील यकूब आपको डिवाइन डायरेक्शन प्रोग्राम में वेलकम करता हूं और आज की जो डिवाइन डायरेक्शन का टॉपिक है वो है स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस। और इसके लिए बाइबल मुकद्दस में से हम चंद हवाला जात देखेंगे। दूसरा क्रंथियों उसका चौथा बाब और उसकी चौथी आयत, यानी उन बेईमानों के वास्ते जिनकी अक्लों को इस जहान के खुदा ने अंधा कर दिया है, ताकि मसीह जो खुदा की सूरत है उसके जलाल की खुशखबरी की रोशनी उन पर ना पड़े। एक और हवाला हम देखेंगे, यूहन्ना की इंजील उसका 9वां बाब और उसकी 39वीं आयत से मैं पढ़ूंगा। यीशु ने कहा, मैं दुनिया में अदालत के लिए आया हूं ताकि जो नहीं देखते वो देखें और जो देखते हैं वो अंधे हो जाएं। और एक और हवाला हम यशायाह की किताब उसके 6 बाब में से देखेंगे। यशायाह की किताब उसका 6 बाब और उसकी 9वीं आयत से, और उसने फरमाया, जा और इन लोगों से कह कि तुम सुना करो पर समझो नहीं, तुम देखा करो पर बूझो नहीं। तू इन लोगों के दिलों को चरबा दे और उनके कानों को भारी कर, उनकी आंखें बंद कर दे, ता ना हो कि वो अपनी आंखों से देखें और अपने कानों से सुने और अपने दिलों से समझ लें और बाज आएं और शिफा पाएं। आमीन। स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस रूहानी अंधापन है। इसको हम बड़ी डिटेल से जानेंगे कि रूहानी अंधापन जो है ये क्या है और इसका क्या नुकसान है, और जो रूहानी अंधे हैं वो किस तरह की जिंदगी जो है वो इस दुनिया में जो है वो गुजारते। और अगर कोई शख्स रूहानी अंधा है और वो इस अंधेपन से निजात पाना चाहता है, तो मैं आज डिवाइन डायरेक्शन के जरिए से उस बहन को, उस भाई को आज गाइड करना चाहूंगा कि वो अपने रूहानी अंधेपन से निकले। और कैसे वो कर सकता है। और जैसे हम जानते हैं कि एक जिस्मानी अंधा जो है वो क्या है, ये जिस्मानी अंधापन क्या होता है। जिस्मानी अंधापन को जब हम देखते हैं तो हम जानते हैं कि जिस शख्स में जिस्मानी अंधापन होता है उसकी आंखें ठीक नहीं होती, या उसकी आंखों में रोशनी नहीं होती, या वो आंखों की मुख्तलिफ तरह की बीमारियों में मुब्तला होता है, जिसकी वजह से जो है वो जिस्मानी तौर पर अंधा होता है। और बाज ऐसे भी हैं जिनकी बचपन से ही आंखें नहीं होती या आई बॉल्स नहीं होते, और वो बचपन से ही इस जिस्मानी अंधेपन के जो हैं वो शिकार होते, और बाज जिंदगी के किसी भी हिस्से में बीमारियों की वजह से जो हैं वो जिस्मानी अंधे हो जाते। जब हम जिस्मानी अंधेपन को जानते हैं तो हमारे लिए रूहानी अंधेपन को जानना जो है वो मुश्किल नहीं है। जिस तरह जिस्मानी तौर पर एक शख्स की आंखें खराब होती हैं, उनमें रोशनी नहीं होती, वो देख नहीं सकता, बल्कि उसकी जिंदगी में तारीकी ही तारीकी होती है, इसी तरह जब हम रूहानी अंधेपन की बात करते हैं तो जो शख्स रूहानी तौर पर अंधा है वो रूहानी तौर पर देख नहीं सकता, वो रूहानी तौर पर वो चीजों का इम्तियाज नहीं कर सकता, और उसकी जिंदगी में रूहानी तौर पर तारीकी ही तारीकी है। वो उस तारीकी में चलता है उस अंधेपन की वजह से। और जो हमने हवाला पढ़ा पौलुस रसूल का पहला हवाला करंथियों के दूसरे खत में से, उसके अंदर अंधेपन के ताल्लुक से जो है वो पौलुस रसूल बयान करता है कि इस जहान के खुदा ने उनके जहनों को जो है वो अंधा कर रखा है।
اور یہاں پر اندھے پن کے لیے جو گریک یونانی لفظ آیا ہے وہ ہے تفلو. تفلو کا مطلب ہے کہ بلائنڈنس، اور اس کا ایک اور مطلب ہے جو ہے مینٹلی بلائنڈ، ذہنی طور پر اندھا شخص. اور آج ہم اسی معنی پر جو ہے وہ بات کرنے جا رہے ہیں. ذہنی طور پر اندھا پن یعنی ایسا شخص جو ذہنی طور پر اندھا ہو، جس کی ذہنی یعنی روحانی آنکھیں جو ہیں وہ بند ہوں، وہ دیکھ نہ سکتا ہو. اس شخص کی بات جو ہے وہ پولس رسول جو ہے وہ کر رہا ہے. اور یوحنا کی انجیل میں اس کے لیے جو گریک ورڈ آیا ہے وہ ہے تفلوس، جس کا مطلب ہے بلائنڈ. اس کا بھی مطلب مینٹلی بلائنڈ ہے، ذہنی طور پر اندھا شخص. اور اس کا ایک اور مطلب بھی ہے بلینڈ دی مینٹل ڈسرنمنٹ، ایسا شخص جس کا ذہن امتیاز کرنے نہ پائے چیزوں میں. اور بعض اوقات ہم جب بات کرتے ہیں تو ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ کن ذہن، یعنی ایسا شخص جو چیزوں میں امتیاز نہ کر سکے، اس شخص کو بھی جو ہے ہم بلائنڈ کہتے ہیں. اور جب ہم دونوں یونانی کے لفظوں کی بات کرتے ہیں تو جو دونوں کا مطلب نکلتا ہے وہ یہی ہے کہ مینٹلی بلائنڈ، ایسا شخص جو روحانی طور پر اندھا ہے، جو اسپرچولی بلائنڈ ہے. اور یہ اندھا پن اس لیے ہے کہ اس کا ذہن جو ہے وہ بلائنڈ ہے. اور اس کا ایک اور مطلب بھی ہے ڈارکن دی مائنڈ، یعنی ایسا ذہن جس میں تاریکی بھری ہوئی ہو، اس کو ہم بلائنڈ کہتے ہیں. اور بائبل مقدس اسپرچل بلائنڈنس کے تعلق سے جو ہے وہ بارہا ہمیں آگاہ کرتی ہے کہ اس کا کیا مطلب ہے اور اس کا ہونا زندگی میں کتنا خطرناک ہے. اور روحانی اندھا پن جو ہے یہ ایک ایسی بیماری ہے اور ایسی مضر بیماری ہے جس میں پھنسے ہوئے لوگ خدا کے کلام کو، اس کی چیزوں کو جو ہے وہ امتیاز نہیں کر سکتے. یعنی روحانی طور پر وہ چیزوں کا امتیاز نہیں کر سکتے، روحانی طور پر وہ خدا کو، اس کے کلام کو جو ہے وہ دیکھ نہیں سکتے. وہ صداقت، راست بازی اور برائی، ناراستی، بے دینی میں کوئی امتیاز نہیں کر پاتے. ایسے لوگ جو ہیں وہ تاریکی میں چلنے والے ہیں، اور یہ تاریکی ان کی زندگیوں میں، یہ اندھا پن ان کی زندگیوں میں ان کے گناہوں کی وجہ سے جو ہے وہ آیا ہے. یہ دنیا جو ہے یہ بلائنڈ ہے، یہ دنیا اسپرچولی بلائنڈ ورلڈ ہے جس کے اندر ہم رہتے ہیں. اور یہ اسپرچولی بلائنڈ اس وجہ سے ہے، یہ روحانی اندھا پن دنیا کے لوگوں کے اندر اس لیے ہے کیونکہ وہ جو ہیں وہ گناہ کی زندگی بسر کرتے ہیں، ناراستی کے اندر وہ مسلسل زندگی گزارتے ہیں، جس کی وجہ سے، اس گناہ کی وجہ سے جو وہ کرتے ہیں ان کے مائنڈ پر جو ہے وہ تاریکی جو ہے وہ چھا جاتی ہے. ان کی روحانی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں اور وہ روحانی اور جسمانی چیزوں کا امتیاز نہیں کر پاتے اور گناہ میں بڑھتے چلے جاتے. وہ خدا کو نہیں دیکھتے، وہ خدا کے کلام کا لحاظ نہیں کرتے، بلکہ وہ اپنی خواہشوں، اپنی مرضی کے تابع ہو کر جو ہیں وہ زندگی کو بسر کرنا زیادہ پسند کرتے ہیں، نہ کہ خدا کی تابعداری میں.
اور دوسرا اس کا جو مطلب ہے یعنی بے ایمانی میں جو شخص زندگی بسر کرتا ہے وہ شخص جو ہے وہ اسپرچل بلائنڈ ہے. بے ایمانی کا کیا مطلب ہے؟ بے ایمانی کا مطلب ہے کہ وہ شخص خدا کے بیٹے یسوع مسیح پر ایمان لے کر نہیں آتا، وہ خدا پر ایمان نہیں لے کر آتا، وہ خدا کے کلام پر ایمان نہیں لے کر آتا، اور وہ جو ہے وہ گناہ کرتا چلا جاتا ہے اور روحانی طور پر وہ اندھا ہو چکا ہے. یعنی بے ایمانی سے اندھا پن زندگیوں میں آتا ہے، اور یہ دنیا جو گناہ سے بھری ہوئی ہے یہ اس لیے ہے کیونکہ دنیا نے خدا کے بیٹے پر ایمان لانا جو ہے وہ پسند نہیں کیا. وہ جو خدا کی صورت پر تھا، وہ جو امیج آف گاڈ انکارنیٹ سن، جو مستند طور پر خداوند کا بیٹا اس سے پیدا ہوا، اس کی ذات میں سے نکلا، وہ اس پر ایمان لے کر نہیں آتے. جو خدا کے جلال کا پرتو، برائٹنس آف ہز گلوری، ریڈینس آف ہز گلوری، خدا کے جلال کا پرتو ہے جس کے اندر الوہیت کی ساری معموری ہے، یعنی خدا کی ساری صفات خدا کے بیٹے کے اندر جو ہے وہ رہتی ہیں، خدا کے بیٹے کی ذات کے اندر ہے. وہ صرف خدا کی صورت پر نہ تھا بلکہ وہ خود خدا تھا، وہ خدا کی ذات کا اظہار تھا، اور ہم جو ہے خدا کی ذات کو تھرو سن آف گاڈ، خدا کے بیٹے کے ذریعے سے جو ہے وہ دیکھتے ہیں، اور خدا اپنے جلال کو اپنے بیٹے کے وسیلہ سے جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے. یعنی بیٹا خدا کا جلال اس کا اظہار ہے، لیکن اس دنیا نے پسند نہ کیا کہ وہ خدا کے جلال کو، خدا کے بیٹے کو جو ہے وہ اپنی زندگیوں میں آنے دے، اس کی خوشخبری کے نور کو اپنی زندگیوں میں چمکنے دے. اور وہ بیٹے کو رد کرتے ہیں، وہ بیٹے کو مسترد کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے یہ گناہ کی تاریکی، گناہ کا اندھا پن، اسپرچل بلائنڈنس جو ہے ان کی زندگیوں میں جو ہے وہ آتی ہے، اور وہ دیکھتے نہیں ہیں. وہ جسمانی آنکھیں تو رکھتے ہیں لیکن وہ روحانی طور پر اندھے ہیں. وہ خدا کے جلال کو، اس کے بیٹے کو اور اس کے کلام کی روشنی کو جو ہے وہ نہیں دیکھ پاتے. اور ایسا اس لیے ہے کیونکہ وہ بے دینی کی زندگی جو ہے وہ بسر کرتے ہیں، وہ بے دینی کی خواہشوں کے موافق وہ چلتے ہیں، اور بے دینی کی خواہشوں کے مطابق چلنے والا شخص، اس کی زندگی گناہ کی تاریکی سے جو ہے وہ پر ہوتی ہے. وہ روحانی طور پر اس کا مائنڈ ڈارک مائنڈ ہوتا ہے، اس کا مینٹل جو ہے وہ ڈارک مینٹل ہوتا ہے. یعنی اس کے اندر اس گناہ کی وجہ سے جو اس کی زندگی میں ہوتا ہے، تاریکی اس کے ذہن پر قبضہ کرتی ہے، اور تاریکی جو ہے بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ وہ روشنی سے عداوت رکھتی ہے. تاریکی روشنی کو پسند نہیں کرتی یوحنا کی انجیل کے مطابق. اور جب تاریکی ایک شخص کی ذہن پر، اس کے مائنڈ پر، اس کے روح پر، دل پر چھا جاتی ہے، تو پھر وہ خدا کی چیزوں کو، خدا کی کلام کو، خدا کے بیٹے کو نہیں دیکھتا، بلکہ وہ اس تاریکی کے اندر جو ہے اس میں بڑھتا چلا جاتا ہے. روحانی طور پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو خدا کے بیٹے کو نہیں دیکھتا وہ روحانی اندھے پن میں مبتلا ہے. وہ اسپرچل بلائنڈ شخص ہے جس کو خدا کا بیٹا نظر نہ آئے. اگر وہ خدا کے بیٹے کو نہیں دیکھ سکتا تو وہ پھر خدا باپ کو کیسے دیکھے گا؟
اور फिलिप्पस ने कहा खुदावंद यीशु मसीह को, क्या उस्ताद तू हमें बाप को दिखा। तो खुदावंद यीशु मसीह ने फिलिप्पस को कहा कि क्या तूने बाप को नहीं देखा। और खुदावंद यीशु मसीह ने उसको कहा कि मैं इतनी मुद्दत तक तुम्हारे साथ रहा और तू कहता है कि तूने बाप को नहीं देखा। जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। यानी हम अगर यीशु मसीह को रूहानी आंखों से देखने वाले होंगे, अगर यीशु मसीह हमें नजर आता होगा, तो हम बाप को देख सकते हैं। यानी थ्रू क्राइस्ट हम बाप को देखते हैं। जैसा यीशु है ऐसा ही बाप है। और जो लोग बाप को देखते हैं वो खुदावंद यीशु मसीह को देखते हैं। जैसे इब्राहिम के ताल्लुक से यीशु मसीह ने कहा कि इब्राहिम ने मुझे देखा। यानी जिसने यहोवा को देखा उसने बेटे को देखा। जिसने बेटे को देखा उसने यहोवा बाप को देखा। यानी खुदा फिलिप्पस को कह रहा है कि तू मुझे देखता है, गोया तू खुदा को देखता है। अगर हम अपनी रूहानी आंखों से खुदावंद यीशु मसीह को देखते हैं तो इसका मतलब है हम स्पिरिचुअली जो हैं, हमारी आईज जो हैं वो ठीक हैं, इनके अंदर रोशनी है, ये ठीक ठीक देख रही हैं। जिसको खुदावंद यीशु मसीह इन आंखों से, रूहानी आंखों से नजर नहीं आता, वो रूहानी तौर पर ब्लाइंड हैं, वो अंधेपन की हालत में है। और खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाना ही जो है वो अंधेपन की हालत से निकलना है। यानी खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाने से एक शख्स बेईमानी से ईमान की हालत में जो है वो आ जाता है। और जब ईमान की हालत में आता है तो वो अपने स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस से निकलकर वो रोशनी में आ जाता है। और यीशु मसीह ने कहा मैं नूर हूं। यीशु मसीह हमारी रोशनी है, वही हमारी आंखों को, हमारे दिलों को जो है वो रोशन करता है। और जब यीशु मसीह इस दुनिया में आया तो बाइबल बयान करती है कि नूर चमका, तारीकी में नूर चमका, और तारीकी ने उसको पसंद नहीं किया। लेकिन जितनों ने खुदा के बेटे को कबूल किया, जितनों ने खुदावंद के बेटे को, खुदावंद यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में ले लिया, उसको कबूल कर लिया, उसने उनको खुदा के फर्जंद होने का हक बख्शा। यानी वो खुदा के बेटे पर ईमान ले आए। यानी जो लोग खुदा के बेटे पर ईमान ले आते हैं वो स्पिरिचुअली जो है वो ठीक है, उनकी आंखें ठीक हो जाती हैं, उनका अंधापन खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाने से जो है वो जाता रहता है। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह रूहानी आंखों की रोशनी है, जो ना सिर्फ आंखों को बल्कि दिल को, हमारी पूरी रूह को, जान जिस्म बदन को जो है वो रोशन करता है। जब आंखें रोशन है तो हमारा सारा जिस्म रोशन है। जब आंखें तारीक हैं तो इसका मतलब है कि रूहानी तौर पर सारा बदन, सारी रूह जो है वो तारीकी की हालत में है। और खुदावंद यीशु मसीह ने अपने आप को हमारे गुनाहों की वजह से इस दुनिया के लिए दे दिया, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए वो उसको तारीकी से निकाल कर रोशनी में जो है वो ला सके। और लिखा है कि आलम बाला का आफताब तलू होगा, और वो लोग जो मौत की साया की वादी में, जो तारीकी में रहते हैं, उनको वो नूर बख्शेगा। यानी आलम बाला का आफताब तलू हो चुका है और उसकी रोशनी की किरणों से जो है वो रूहानी अंधापन जो है वो जा चुका है, वो जाता रहता है उन लोगों की जिंदगियों में जो उस आलम बाला के आफताब पर
यीशु मसीह पर जो है वो ईमान लेकर आते हैं, उन जिंदगियों के अंदर से तारीकी जाती रहती है। तारीकी जो है ये गुनाह को जाहिर करती है। तारीकी का जो मौजूद है ये इब्लीस है, और तारीकी जिन जिंदगियों में होगी उन जिंदगियों में तारीकी आएगी। और ये तारीकी इसलिए आती है कि लोग जो है वो दुनिया से मोहब्बत करते हैं, और जिनके अंदर दुनिया से मोहब्बत है, खुदा की मोहब्बत नहीं है, वो अपनी जिस्म की ख्वाहिशों, आंखों की ख्वाहिशों और आंखों की शेखी के मुताबिक जो है वो जिंदगी बसर करते हैं। और जो आंखों की शेखी, जिस्म की ख्वाहिशों, आंखों की ख्वाहिशों के मुताबिक चलते हैं, उनके अंदर बाप की मोहब्बत नहीं है। ये चीजें ये खुदा की तरफ से नहीं है, ये इब्लीस की तरफ से। और जिन जिंदगियों में ये ख्वाहिशात जिस्म की, आंखों की पाई जाती है, उन जिंदगियों में खुदा का नूर नहीं चमकता, उन जिंदगियों में खुदा की लाइट, खुदा का नूर, उसकी रोशनी जो है वो नहीं होती, बल्कि तारीकी होती है। और ये तारीकी गुनाह की तारीकी होती है। और पौलुस रसूल कहता है कि इस जहान के बेईमानों के दिमागों को, जहनों को इस जहान के खुदा ने बंद कर रखा है। बंद करने का मतलब है कि उसने तारीक उनके जहनों को किया हुआ है। इस जहान का खुदा, इस जहान का सरदार, इस जहान का बादशाह जो है वो इब्लीस है। और हर तरह की बेदीनी, हर तरह की नाराजगी और हर एक वो कुव्वत जो खुदा की मर्जी के खिलाफ सर उठाए हुए है, इसके पीछे जो काम करने वाली शख्सियत है वो डेविल की है, वो इब्लीस की है, जिसने लोगों के जहनों पर पर्दा डाला हुआ है, तारीकी का पर्दा, धोखेबाजी का पर्दा। वो उनके सामने दुनिया की ख्वाहिशात, जिस्म की ख्वाहिशात, आंखों की ख्वाहिशात रखता है ताकि वो खुदा पर नजर ना करने पाए। और इस तरह से वो धोखाधड़ी से उनके माइंड्स को जो है वो ओवरकम करता है, उनके जहनों पर तसल्लुत करता है और उनकी जिंदगियों को जो है वो अंधेपन की हालत में वो धकेल देता है। ये इब्लीस है जो धोखा देता है, जिसने लोगों को दौलत के धोखे के पीछे लगाया हुआ है, जो है ही नहीं, जिस पर नजर करना सरासर बेवकूफी है। उसने इस दुनिया की बादशाहियों के पीछे लोगों को जो है वो लगाया हुआ है, जो खत्म होने वाली हैं, जिनको कोई क़याम नहीं है। वो लोगों की जिंदगियों में इस तरह से काम करता है कि लोग अपनी सारी जिंदगियां उस चीजों के पीछे जो है वो हासिल करने में जो है वो गुजार देती हैं और खुदा को नहीं देख पाते। यानी जिन लोगों की जिंदगियां इस दुनिया की मोहब्बत के अंदर हैं, वो रूहानी तौर पर ब्लाइंड, वो स्पिरिचुअली ब्लाइंड लोग हैं और वो खुदा को, उसके बेटे को, उसके कलाम को, उसके कलाम के नूर को, उसके बेटे के जलाल के नूर को जो है वो नहीं देख पाते। और ऐसा इसलिए है कि उन्होंने अपना खुदा जो है वो इब्लीस को मान लिया है, अपना खुदा इब्लीस को बनाया हुआ है। इब्लीस को बनाने की वजह से तारीकी जो है, अंधापन उनकी जिंदगियों में है। इंसान जिसकी डोमिनियन में रहेगा या इंसान जिस किंगडम में रहेगा, उसके अंदर वही जो है वो चीजें पाई जाएंगी। अगर वो इब्लीस की बादशाही में रहेगा, अगर इब्लीस को अपना खुदा मानेगा, तो उसकी जिंदगी के अंदर रूहानी तौर पर उसकी अकल जो है वो अंधी होगी,
وہ عقل کا اندھا یعنی روحانی طور پر وہ جو شخص ہے وہ خدا کی حضوری میں اسپرچل بلائنڈ شخص ہوگا. لیکن اگر خداوند یسوع مسیح کی کنگڈم میں ہوں گے تو پھر ہماری زندگیوں میں تاریکی کا ذرا سی بھی تاریکی آ نہیں سکتی، اور جو روشنی ہے وہ ہماری زندگیوں پر سلطنت کرے گی، اور ہم خدا کی چیزیں صاف صاف دیکھیں گے، خدا کو دیکھیں گے، بیٹے کو دیکھیں گے، ہولی اسپرٹ کو دیکھیں گے، اس کے کاموں کو ہوتا ہوا جو ہے وہ دیکھیں گے، کیونکہ خدا کی روشنی، خدا کا نور جو ہے ہمارے بلائنڈنس کو جو ہے وہ دور کرتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دنیا جو ہے یہ ابلیس کے تسلط میں ہے، ابلیس کے اثر میں ہے، جس کی وجہ سے ان کی عقلیں جو ہیں ابلیس نے اندھا کر رکھا ہے. اور خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تم اپنے باپ ابلیس سے ہو، اس لیے اپنے باپ کی طرح کے کام کرتے ہو. ابلیس جھوٹ بولتا ہے، ابلیس دھوکہ دیتا ہے، اور ابلیس کی خواہش تھی کہ وہ خدا سے اوپر بادشاہی کو جو ہے وہ بنائے، خدا سے بھی بڑا ہو جائے، بادشاہی کو حاصل کرے. اور آج کی دنیا کی خواہشیں بھی یہی ہیں کہ وہ اس دنیا کی دولت کو، اس دنیا کی بادشاہی کو کسی نہ کسی طرح سے وہ حاصل کر لیں، چاہے ان کو قتل کیوں نہ کرنے پڑے، چاہے ان کو فراڈ کیوں نہ کرنا پڑے، چاہے ان کو جھوٹ کیوں نہ بولنا پڑے، وہ کریں گے، کیونکہ وہ اپنے باپ ابلیس سے ہیں، اور ابلیس نے ان کی عقلوں کو جو ہے وہ اندھا کر رکھا ہے. اور خداوند یسوع مسیح جب اس دنیا میں آیا، اس نے بہت سے معجزے کی، اس نے اندھوں کو آنکھیں دی. اس کی زندگی میں بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ اس نے بے شمار معجزات کیے، جن کا جو تھا وہ بائبل میں جن کو جو ہے وہ درج نہیں کیا گیا. اس لیے نہیں کیا گیا کیونکہ وہ بے شمار تھے جو خداوند یسوع مسیح نے معجزے کیے. اس نے بہت سے اندھوں کی آنکھوں کو ٹھیک کیا، اور وہ اس لیے آیا تاکہ اس کی وسیلہ سے لوگ نجات پائیں، اپنے گناہوں سے چھٹکارا پائیں. اور بائبل مقدس خداوند یسوع مسیح کے تعلق سے کہتی ہے کہ اس نے ہمارے گناہوں کے لیے اپنے آپ کو دے دیا تاکہ خدا اور باپ کی مرضی کے موافق ہمیں اس جہان کے، اس خراب جہان سے خلاصی بخشے، اس خراب جہان سے چھٹکارا دے، اس خراب جہان سے ہمیں آزاد کر سکے. وہ اس لیے آیا، اور اس نے بے شمار اندھوں کی آنکھوں کو ٹھیک کیا جسمانی طور پر. اس نے برتلمائی کی آنکھوں کو ٹھیک کی، وہ خدا کے پیچھے دوڑا. اس نے کہا کہ اے ابن داؤد، تو مجھے میری آنکھوں کو ٹھیک کر. وہ پیچھے دوڑا، وہ فقیر، وہ بیگر، اور خداوند یسوع مسیح نے اس کو کہا کہ تو کیا چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے کروں؟ تو اس نے کہا میں دیکھنا چاہتا. تو خداوند یسوع مسیح نے کہا تیرے لیے ایسا ہی. اور اسی وقت اس کی آنکھیں کھل گئی، اور اس شخص نے جو پہلا شخص دیکھا وہ خداوند یسوع مسیح تھا. خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے آیا. وہ اس کی نہ صرف آنکھیں جسمانی کھولی گئیں، بلکہ یسوع مسیح نے اس کی روحانی آنکھیں بھی کھول لی. وہ جانتا تھا کہ یہ سن آف ڈیوڈ ہے، اور سن آف ڈیوڈ یہ خداوند یسوع مسیح کے لیے استعمال ہوا ہے. یعنی جو سن آف ڈیوڈ ہوگا، جس کا ذکر بائبل مقدس میں نبوت کے طور پر کیا ہوا ہے، وہی مسیح ہوگا، چھٹکارا دینے والا، بچانے والا. اور اس شخص نے یہ ایمان لے آیا کہ یہ ابن داؤد ہے، یعنی یہ جو ہے مسیح ہے، یہ نجات دہندہ ہے. اور اس کی خداوند یسوع مسیح نے آنکھیں کھول لی اور وہ ایمان لے آیا. اور ایک اور اندھے کا ذکر ہمیں یوحنا کی انجیل اس کے 9 باب میں ملتا ہے، جس کا ہم نے حوالہ پڑھا کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں
اس لیے آیا ہوں تاکہ اس دنیا کی عدالت کروں. جو اندھے ہیں وہ دیکھیں اور جو اندھے نہیں ہیں وہ اندھے ہو جائیں. یعنی جو دیکھتے ہیں وہ اندھے ہو جائیں اور جو اندھے ہیں وہ دیکھنا شروع کر دیں. اور یہ بات خداوند یسوع مسیح نے اس اندھے کو کہی جو جنم کا اندھا تھا. اور یہ واحد حوالہ ہمیں یوحنا کی انجیل میں ملتا ہے جس پر جو ہے وہ بڑا یوحنا نے فوکس کیا ہے کہ یہ اندھا نہ صرف اندھا تھا جسمانی طور پر بلکہ یہ جنم سے پیدائشی اندھا تھا. اور خداوند یسوع مسیح جب خدمت کرتے ہوئے اس جگہ سے جا رہا تھا جہاں پر یہ بھیک مانگ رہا تھا تو اس کے شاگردوں نے پوچھا کہ یہ کیوں اندھا ہے؟ کیا اس نے گناہ کیا یا اس کے ماں باپ کی گناہوں کی وجہ سے یہ اندھا ہے؟ کیونکہ بائبل مقدس بیان کرتی تھی کہ اگر کوئی شخص گناہ کرتا ہے تو خدا جو ہے اس کی حضوری اس کی زندگی میں جو ہے وہ بیماری کو لاتا ہے. اور خدا نے شریعت میں یہ کہا تھا کہ اگر تم گناہ کرو گے بنی اسرائیل کو تو میں بیماری کو تب پالی کو تب دھک کو مصر کی بیماریوں کو میں تمہارے اوپر لے کر آؤں گا. یہی وجہ تھی کہ شاگردوں نے پوچھا کہ کس نے گناہ کیا ہے؟ کیا یہ اندھا اپنی وجہ سے ہے یا اس کے ماں باپ کے گناہوں کی وجہ سے یہ اندھے پن کی حالت میں ہے اور یہ یہاں پر خوار ہو رہا ہے. اور اندھے اس دور میں ریجیکٹڈ لوگ ہوتے تھے, لوگ ان کو پسند نہیں کرتے تھے اور اندھوں کا صرف وہاں پر کام یہی ہوتا تھا کہ وہ بھیک مانگ کر اپنا پیٹ جو ہے وہ پالتے. عبادت خانوں سے ان کو رد کر دیا جاتا تھا, ان کو نکالا جاتا تھا. وہ کہتے تھے کہ یہ گنہگار شخص ہے اور خدا کی لعنت اس پر جو ہے وہ پڑی ہوئی ہے. اور وہ کسی حد تک ٹھیک بھی تھے کیونکہ بائبل مقدس کے مطابق جب انسان کی زندگی میں گناہ آتے ہیں تو بیماریاں اس کی زندگی میں اٹیک کرتی ہیں. اور آج کی دنیا کا حال دیکھ لیں کہ اس دنیا جو کرونا وائرس کی زد میں ہے اور کرونا وائرس سے مر رہی ہے, یہ اس لیے ہے کیونکہ یہ دنیا کی شکل گناہ میں پکڑی ہوئی ہے. یہ دنیا کی شکل گناہ میں بدلتی چلی جا رہی ہے اور خدا جو ہے اس وبا کے ذریعے سے اس کی عدالت کر رہا ہے, لوگوں کو مار رہا ہے جو اس پر ایمان لے کر نہیں آتے, اپنی زندگیوں کو چینج نہیں کرتے. لیکن یہ شخص جو جنم کا اندھا تھا, اس کے تعلق سے خداوند یسوع مسیح نے بتایا اپنے شاگردوں کو, نہ اس نے نہ اس کے ماں باپ نے کوئی گناہ کیا ہے بلکہ یہ اس لیے ہے تاکہ خدا کے کام کو ظاہر کرے, اور میں اس لیے آیا ہوں تاکہ دنیا کو نور بخشوں. یہ کہہ کر اس نے مٹی لی, اس پر تھوکا اور اپنی تھوک سے مٹی سانی اس نے اور اس اندھے کی آنکھوں پر لگا دی اور اس کو کہا کہ چشمہ شلوک سے اس اپنی آنکھوں کو دھو دے. اور جب اس نے دھوئی تو دیکھنے لگا. یہ مٹی کو ساننا, یہ مٹی پر تھوکنا, اس کو گوندنا اور اندھے کی آنکھوں پر لگانا, یہ اس لیے تھا کیونکہ وہ جنم کا اندھا تھا, اس کی آنکھیں نہیں تھیں, اس کے آئی بولز نہیں تھے, اور خدا نے ان آئی بولز کو اس مٹی سے بنایا, اس کو گوندا, اس مٹی کو اس سے آئی بولز بنا کر اس کی آنکھوں پر لگا کر یہ بتایا کہ میں ہی کریٹر ہوں, میں ہی خالق ہوں, میں نے ساری دنیا کو تخلیق کیا, ساری دنیا میری وجہ سے, میرے وسیلہ سے, اور میں نے تخلیق کی بنائی ہے, اور میں آج بھی کریٹر ہوں, میں کل بھی کریٹر ہی رہوں گا. اس نے مٹی کو سانا, مٹی کو گوندا, اس کی آنکھوں پر لگایا,
اس کے آئی بول گویا خدا نے کریٹ کیے، اس کو بنایا اور اس اندھے کی آنکھوں پر مٹی کو لگا کر ان کو بنایا اور اس کو کہا کہ تو چشمہ شلوک سے دھو کر آ، اور وہ گیا، اس نے دھویا اور وہ صاف صاف دیکھنے لگا، اور لوگ حیران تھے، اس کے پڑوسی حیران تھے، اور وہ لوگ جنہوں نے اس کو بھیک مانگتے دیکھا تھا وہ کہتے تھے کیا یہ وہ شخص نہیں، کیا یہ جنم کا اندھا نہیں تھا جو یہاں پر بیٹھا بھیک مانگتا تھا؟ اور اس کی خبر سارے علاقے میں پھیل گئی، اور لوگ اس سے پوچھتے تھے یہ کس طرح ہوا؟ تو وہ بتاتا تھا کہ یسوع نام ایک شخص نے مجھے اس طرح سے جو ہے وہ ٹھیک کیا ہے، میری آنکھیں جو ہیں اس نے کھول دی ہیں۔ اور فریسی اس کے پاس، فریسیوں نے پوچھا کہ کس طرح؟ اس نے پھر بتایا کہ یسوع نے مٹی لے کر اپنی تھوک سے اس کو سانا، اس کو گوندا اور میری آنکھوں پر لگا کر کہا کہ چشمہ شلوک سے شلوک کے حوض پر جا اور دھو دے، اور میں اب جو ہوں وہ دیکھتا۔ فریسیوں نے کہا کہ تو اس شخص کے حق میں کیا کہتا ہے؟ یعنی یسوع مسیح کے حق میں تو کیا سمجھتا وہ کون ہے؟ کیونکہ وہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے کر نہیں آتے تھے، اس کو ریجیکٹ کرتے تھے، اس کو گنہگار کہتے تھے، اور کہتے تھے یہ جو معجزات کرتا ہے یہ بال-زبوب کی وجہ سے، یہ اس کے اندر بدروح ہے جس کی وجہ سے یہ معجزات کرتا ہے۔ انہوں نے اس سے پوچھا کہ تو کیا کہتا ہے اس شخص کے حق میں؟ اس نے کہا کہ وہ شخص جو ہے وہ نبی ہے۔ تو انہوں نے اس کو بھیج دیا، پھر اس کے ماں باپ سے پوچھا، کہ اس کے ماں باپ سے پوچھا کہ کس طرح یہ ٹھیک ہوا ہے، یہ تمہارا ہی بیٹا ہے؟ انہوں نے کہا بیٹا تو ہمارا ہے، لیکن ہم نہیں جانتے کہ کس طرح سے اس کی آنکھیں ٹھیک ہوئی ہیں۔ پھر انہوں نے اس اندھے کو بلایا اور پھر پوچھا، اس نے پھر وہی بات کی کہ یسوع نے میری آنکھیں جو ہیں وہ کھول دی، مجھے بس یہ پتا ہے کہ میں اندھا تھا پر اب دیکھتا ہوں۔ انہوں نے پوری انویسٹیگیشن کی، اور اس نے پھر کہا کہ ہم جانتے ہیں کہ تم جانتے ہو، ہم سب جانتے ہیں کہ خدا گنہگار کی نہیں سنتا۔ اگر وہ شخص گنہگار ہوتا تو خدا اس کی نہ سنتا، خدا جو ہے وہ راست بازوں کی سنتا ہے، خدا گنہگار کی نہیں سنتا، لیکن اس کی سنتا ہے جو خدا پرست اور اس کی مرضی کو پورا کرتا ہے۔ اور بیٹا باپ کی مرضی کو پورا کرتا تھا، لیکن بیٹے پر یہاں پر بتایا کہ وہ خدا ہے، وہ کریٹر ہے، اور وہ چیزوں کو تخلیق کرنے والا ہے۔ اور اس شخص نے بتایا کہ یسوع نے میری آنکھوں کو بنایا ہے، ان کو کھولا ہے، ان کو ٹھیک کیا ہے۔ اور اس نے پھر کہا کہ دنیا کے شروع سے کبھی نہیں سنا کہ کسی نے جنم کے اندھے کی آنکھیں جو ہے وہ ٹھیک کی ہوں، لیکن اس شخص نے جو ہے وہ کیا ہے، کیونکہ یہ راست باز ہے، یہ خدا پرست ہے، اس لیے خدا نے اس کی سنی ہے اور میری آنکھیں جو ہیں وہ ٹھیک ہوئی ہیں۔ اور اس کے کہنے پر یہودیوں نے اس کو دھکے دے کر اس جگہ سے باہر نکالا اور اس کو کہا کہ کیا اب تو گنہگار ہم کو سکھائے گا؟ تو جو گناہ میں زندگی بسر کرتا ہے کیا ہم کو سکھائے گا؟ اور اس کو دھکے دے کر انہوں نے باہر نکال دیا۔ خداوند یسوع مسیح نے یہ سنا کہ فریسیوں نے، یہودیوں نے اس شخص کو جو ہے وہ دھکے دے کر باہر نکالا ہے، تو خداوند یسوع مسیح پھر اس سے ملا اور خداوند یسوع مسیح نے اس کو کہا کہ کیا تو خدا کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے؟ تو اس شخص نے، جنم کے اندھے نے، جو اب ٹھیک ہو چکا تھا اور خداوند یسوع مسیح کو روبرو دیکھ رہا تھا، اس نے کہا کہ وہ کون ہے اور کس پر میں ایمان لے کر آؤں، میں نہیں اس شخص کو جانتا۔ تو خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تو اس کو دیکھتا ہے اور اس سے باتیں کرتا ہے، وہ میں ہی ہوں۔ وہ شخص فوراً خداوند یسوع پر ایمان لے آیا۔ اس نے کہا
कि मैं ईमान लाता हूं, उसने ईमान लाकर वो खुदावंद यीशु मसीह के आगे झुक गया, सजदा उसको किया और उसकी वर्शिप करनी शुरू कर दी। और उसने कहा मैं ईमान लाता हूं, ऐ खुदावंद तू खुदा का बेटा है। खुदावंद यीशु मसीह ने इस शख्स की ना सिर्फ जिस्मानी आंखें खोली बल्कि इसकी रूहानी आंखों को भी, जिस पर तारीकी थी, अंधेरा था, उसकी अक्ल पर तारीकी अंधेरा था, उसको भी दूर किया। उसके रूहानी अंधेपन को दूर करके उसको रूहानी तौर पर ठीक किया। और जब उसको रूहानी तौर पर ठीक किया तो वो खुदावंद यीशु मसीह को खुदा के बेटे के शक्ल में देखने लगा कि ये शख्स जो है ये इनकारनेट सन है, ये खुदा का बेटा है जो मुजस्सम हुआ है। वो इस बात पर ईमान लेकर आया और खुदा की हमदो सताइश करनी शुरू कर दी। उसकी आंखें खुल गई। जिन लोगों की आंखें खुल जाती हैं वो लोग उसकी वर्शिप करते हैं, उसके हमद करते हैं, उसके आगे सजदे में गिर जाते हैं, उसको पूजते हैं। और जिसकी इबादत की जाती है, जिसके आगे झुका जाता है, वो खुदा की हस्ती है। यानी उस शख्स ने सजदा किया और उसका यह मतलब था कि वो खुदावंद यीशु मसीह को खुदा का बेटा बल्कि खुदा जो है वो के तौर पर वो उस पर ईमान ले आया है और उसकी इबादत, उसकी हमद, उसकी सताइश, उसकी एडोरेशन जो है वो कर रहा है। हमें भी इस तरह करनी है। जो ईमान लेकर आए, ईमान लाने से आंखें खुल जाती हैं, रूहानी स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस जाती रहती है। लेकिन जो यीशु मसीह पर ईमान लेकर नहीं आते, यीशु मसीह को रिजेक्ट करते हैं, उनकी जिंदगी जो है वो अंधेपन की तारीकियों में गुजर जाती है। वो हकीकी स्पिरिचुअली ब्लाइंड लोग हैं। उनकी बेईमानी की वजह से इब्लीस ने उनकी अक्लों को जो है वो तारीक किया हुआ है। वो दुनिया के पीछे भागते हैं और खुदावंद को कबूल नहीं करते। लेकिन ये शख्स ये ईमान ले आया कि यीशु मसीह ही मसाया है, यीशु मसीह ही क्रिएटर है, यीशु मसीह ही खुदा का बेटा है। इस वजह से वो खुदावंद की हमद करने लगा और खुदावंद यीशु मसीह ने उसकी जिस्मानी आंखें भी खोल दी और उसकी रूहानी आंखें भी खोल दी ताकि वो रूहानी तौर पर खुदा के बेटे को, खुदा बाप को साफ साफ देख सके। और खुदावंद ने उसको कहा और वहां पर मौजूद फरीसियों कि मैं इसलिए दुनिया में आया हूं ताकि अंधे देखें, और जो है मैं इसलिए दुनिया में आया हूं ताकि मैं अदालत करूं। इस दुनिया की अदालत करने के लिए मैं आया हूं ताकि अंधे देखें और जो देखते हैं वो ना देखें। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि जो बेईमानी की हालत में जिंदगी बसर कर रहे थे, जो स्पिरिचुअली ब्लाइंड थे और नादानियों के अंदर गुनाह पर गुनाह जो थे वो कर रहे थे, उनको खुदावंद यीशु मसीह ईमान लाने से उनकी निगाह को, उनकी आंखों को, स्पिरिचुअल आइज को, उनकी अक्लों को जो है वो ठीक करने के लिए आया है। उनके अंधेपन को जो है वो ठीक करने के लिए आया है। लेकिन जो लोग देखते हैं, देखने का मतलब फक्की फरीसी जो कहते थे कि हम खुदा के रासबाज लोग हैं, हम गुनाह नहीं करते, सेल्फ राइचियसनेस पर उनका इत्तेकाद था और वो गुनाह करते थे लेकिन लोगों के आगे रियाकारी करते थे, अपने आप को रासबाज ठहराते थे, वो जुल्म करते थे, लोगों पर भारी जो था वो जुआ रखा हुआ था और खुद वो जो चाहते थे वो करते थे। और फक्की फरीसियों ने कहा क्या हम अंधे हैं? क्या तू हमको अंधा कहता है? तो खुदावंद यीशु मसीह ने उनको जवाब दिया कि जो अंधे हैं वो गुनहगार नहीं ठहराए जाएंगे, लेकिन तुम कहते हो कि हम देखते हैं, हम अंधे नहीं, इसलिए गुनाह तुम्हारा जो है वो कायम रहेगा, तुम गुनहगार जो हो वो ठहरा दिए गए हो। यानी जो कोई नादानी की हालत में बेईमानी की जिंदगी
बसर करता है वो अंधा है। और खुदावंद यीशु मसीह जब उस नादानी के पर्दे को जो उसकी अक्ल पर पड़ा हुआ है उसको रिमूव करेगा तो वो ईमान ले आएगा खुदावंद यीशु मसीह पर इस अंधे की तरह, और वो खुदा पर ईमान लाने की वजह से उसकी हम्द करेगा। और जो कहते हैं कि हम देखते हैं, ये रियाकारी, ये फकीर फरीसी थे जो खुदावंद यीशु मसीह को रिजेक्ट करते थे, उसको देखते हुए बिना देखते थे। और उनके ताल्लुक से खुदावंद ने कहा, तुम जो अपनी राइचियसनेस पर फख्र करते हो, अपने आप को रासबाज ठहराते हो, हालांकि गुनाह तुम्हारे अंदर है, हालांकि तुम ऐसी कब्रें हो जिनके अंदर ऊपर से तो खूबसूरत है लेकिन उनके अंदर गलाजत बदबू जो है वो भरी हुई है। तुम गुनहगार हो, तुम इसलिए ठहरा दिए गए हो क्योंकि तुम खुदा के बेटे पर ईमान लाकर अपने गुनाहों से तौबा नहीं करते और उल्टा कहते हो कि हमसे बड़ा कौन है। उल्टा अपनी रासबाजी को जताते हो, अपनी दुआओं को तूल देते हो, रोजे रखकर जो हो वो बाजारों में घूमते हो। खुदा ने कहा, तुम जो कहते हो कि हम देखते हैं, तो तुम रूहानी तौर पर ब्लाइंड हो और तुम जो हो इस ब्लाइंडनेस में हमेशा रहोगे और ये ब्लाइंडनेस तुम्हारी हलाकत का सबब बनेगी। यीशु मसीह ने कहा, मैं अदालत करने आया। ये इसका मतलब ये नहीं कि यीशु मसीह उनको हलाक करने आया था। और खुदावंद यीशु मसीह कहता है, मैं इसलिए आया हूं ताकि तुम जिंदगी पाओ, कि हमेशा की जिंदगी पाओ। मैं तुम्हें नजात देने के लिए आया हूं, हलाक करने के लिए नहीं। और यीशु मसीह का कहना कि मैं इसलिए आया हूं ताकि इस दुनिया की अदालत करूं, यानी ये दुनिया यीशु मसीह पर ईमान ना लाकर अपने ऊपर अदालत को जो है वो लेती है। और फकीर फरीसी जो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लेकर नहीं आए, वो उन्होंने ईमान ना लाकर अपने ऊपर स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस की, गुनाह की अदालत जो थी अपने ऊपर ली, और उस गुनाह के अंदर वो मरे। उस अंधेपन की हालत में उनको मरना पड़ा। उनको चाहिए था कि वो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाते और अपनी स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस से, अंधेपन से वो शिफा पा जाते, छुटकारा पा जाते। और आज बहुत से लोग इन फकीर फरीसियों की तरह, ये दुनिया तो अंधेपन की हालत में है, इस दुनिया पर तो गुनाह की तारीकी के पर्दे पड़े हुए हैं, इब्लीस ने इनकी अक्लों को अंधा किया हुआ है। लेकिन बाज ऐसे मसीही भी हैं जो कलीसियाओं में बैठते हैं, जो कलीसिया में बैठकर रियाकारी करते हैं, वो बड़ी इज्जत चाहते हैं या अपने आप को जो है वो रासबाज शो करते हैं, लेकिन हकीकी तौर पर जब वो इबादत गाहों से बाहर जाते हैं तो उनकी जिंदगी कुछ और ही होती है। झूठ उनकी जिंदगियों के अंदर पाया जाता है। दौलत के पीछे वो भागने वाले होते, वो दुनिया की शोहरत के पीछे भागते हैं, दुनिया की चीजों को लालच करते हैं। ऐसे लोगों के लिए नजात नहीं है, ऐसे लोगों के लिए शिफा नहीं है। ऐसे लोगों के लिए जो अंधेपन की हालत में रहते हैं, अंधेपन की तारीकी में जिंदगी बसर करते हैं, उनका अंजाम हलाकत है। और ये अब्दी हलाकत है। यहां पर जो अदालत का जिक्र है ये अब्दी हलाकत नहीं है, लेकिन जो कोई खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान नहीं लेकर आएगा, उसके कामों को नहीं करेगा, वो स्पिरिचुअली अंधा शख्स है। और सिर्फ ईमानदार का टैग लगाने से ईमानदार नहीं हो जाता बंदा। अगर एक शख्स ईमानदार कहलाता है, उसने टैग लगाया हुआ है, लेकिन हकीकी तौर पर उसकी जिंदगी में इब्लीस का असर है, तो वो ईमानदार नहीं, वो बेईमान शख्स है। ईमानदार शख्स आपको खुदा की हजूरी में रूह और सच्चाई से प्रशिश करता हुआ नजर आएगा। वो दुनिया पर तकिया करने वाला नहीं होगा। उसकी जिंदगी में दुनिया की मोहब्बत नहीं होगी, दुनिया की शेखी नहीं होगी, आंखों की ख्वाहिश नहीं होगी, जिस्म की ख्वाहिश नहीं होगी। वो इस दुनिया की ख्वाहिशों को करने वाला नहीं, बल्कि खुदावंद की हजूरी में खुदा प्रस्ती के साथ वो उसकी मर्जी को पूरा करने वाला होगा। वो ईमानदार है।
اور خداوند یسوع مسیح نے بے پناہ معجزات اسرائیل کے اندر کیے، بے پناہ معجزات اس نے یہودیہ، سامریہ، یروشلم کے اندر، اس نے گلیل کے اندر کیے بے شمار معجزات، لیکن فریسی یہودی لوگ اس پر ایمان لے کر نہیں آئے۔ اور یسایہ کی نبوت جو رویا، جب اس پر خدا نے رویا کو نازل کیا، اور خداوند فرماتا ہے ان لوگوں سے کہہ کہ تم سنو گے پر سمجھو گے نہیں، تم دیکھو گے پر بوجھو گے نہیں۔ اور پھر کہا کہ ان کے دلوں کو چربا دے، ان کے کانوں کو بند کر دے، تاکہ یہ کان رکھتے ہوئے نہ سنیں، آنکھیں رکھتے ہوئے یہ نہ دیکھیں، ان کی آنکھوں کو بند کر دے، ایسا نہ ہو کہ یہ نجات پا جائیں۔ یعنی یہ لوگ اسرائیل کے انتہائی گردن کش تھے، خدا نے بارہا ان کو موقع دیے، خدا نے بارہا ان کے اندھے پن کی حالت کو دور کرنے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے نہیں چاہا، بلکہ ڈھیٹ پن کا مظاہرہ کیا اور گردن کشی کرتے چلے گئے۔ اور یسایہ کے دور میں خدا یسایہ کے دور کے پیریڈ کو بھی کہتا ہے کہ یہ نہیں دیکھیں گے، میں ان کی آنکھوں کو بند کر دوں گا، یعنی ان کی عدالت کروں گا، یہ نہ سمجھیں یہ گردن کش ہیں اور یہ ضرور ہی ہلاک ہوں گے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے بے شمار معجزات کیے، لیکن وہ لوگ ایمان لے کر نہیں آئے، بلکہ یسوع مسیح پر ایمان رکھنے والے لوگوں کو عبادت خانوں سے خارج کر دیتے تھے، جو یسوع مسیح کا اقرار کرتے تھے۔ خداوند یسوع مسیح نے بے شمار معجزے کیے، یہ بہت بڑا معجزہ تھا جنم کے اندھے کا، اس کی طرح بے شمار معجزات کیے، مردوں کو زندہ کر دیا، لیکن وہ معجزات دیکھ کر ایمان لے کر نہیں آئے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے بھی کہا اگر یہ معجزات سور اور سیدا کے اندر ہوتے تو وہ کب کے نجات پا چکے ہوتے، وہ کب کے مجھ پر ایمان لا چکے ہوتے۔ یعنی اگر یہ معجزات سور اور سیدا کے علاقہ کے اندر ہوتے تو وہ ایمان لا چکے ہوتے، اور میں ان کی بلائنڈنس کو دور کر چکا ہوتا، اور وہ میری عبادت کرتے ہوئے ہوتے، لیکن تم نہیں کرتے۔ اور تم پر یسایہ کی نبوت جو ہے وہ صحیح جو ہے وہ ظاہر ہوتی ہے کہ تم کان رکھتے ہوئے نہ سنو گے، آنکھیں رکھتے ہوئے نہ دیکھو گے، میں تمہارے دلوں کو سخت کروں گا۔ ایسا نہ ہو کہ تم ایمان لے آؤ، ایسا نہ ہو کہ تم شفا پا جاؤ، یعنی میں دنیا میں آیا ہوں تاکہ تمہیں نور بخشوں، تمہاری آنکھوں کو ٹھیک کروں، تمہارے اسپرچل بلائنڈنس کو دور کروں، لیکن تم مجھ پر ایمان لے کر نہیں آ رہے، اس لیے یسایہ کی نبوت تم پر سچ ثابت ہوتی ہے، اور تم ہمیشہ تمہارے دلوں کی سختی رہے گی، میں ان کو سخت کروں گا، اور تم آنکھیں رکھتے ہوئے، کان رکھتے ہوئے تم نہ سمجھو گے نہ بوجھو گے، بلکہ اس اندھے پن کی حالت میں ہلاک کرو گے۔ اور ابلیس کا اندھا کرنا لوگوں کو، ابلیس کا جو اس دنیا کا حاکم ہے، اس کا عقلوں پر اندھا پردہ ڈالنے کا مطلب ہے، اس کا عقلوں کو اندھا کرنے کا مطلب ہے کہ لوگ نہ سمجھیں اور لوگ نہ بوجھیں، اور خدا جو ہے خدا کی حضوری میں خدا سے محبت جو کرتا ہے، خدا اس کی آنکھیں کھول دیتا ہے، اور وہ صاف صاف خدا کی ذات کو، خدا کے بیٹے کو جو ہے وہ دیکھتا ہے، خدا کے جلال کا نور اس پر چمکتا ہے، وہ اشکارا ہوتا ہے، اور اس کی زندگی کی ہر طرح کی تاریکی جاتی رہتی ہے، وہ پھر تاریکی میں نہیں رہتا۔ اور بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ خدا ہی ہے جس نے کہا ہے نور تاریکی میں چمکے گا، اور وہ تمہارے دلوں کو روشن کرے گا، اور خدا کے جلال کی پہچان کا نور خداوند یسوع مسیح کے چہرے سے جلوہ گر ہوگا۔ جلوہ گر جو ہے وہ ہوتا ہے، یعنی خدا جو ہے اپنی پہچان کے جلال کے وسیلہ سے ہمارے دلوں کو، ہماری آنکھوں کو روشن کرتا ہے، اور جو
खुदावंद यीशु मसीह के चेहरा से जलवा गिर होता है और जब खुदा की पहचान आ जाती है तो हमारी रूहानी आंखें जो हैं वो उसके अंदर खुल जाती हैं और हम खुदा को वाज़िया देखना शुरू कर देते हैं। याद रखें, खुदावंद यीशु मसीह का इस दुनिया में आना ना सिर्फ जिस्मानी तौर पर अंधेपन को, ब्लाइंडनेस को दूर करना था, बल्कि उसका जो मकसद था वो स्पिरिचुअली ब्लाइंडनेस को दूर करना था, ताकि दुनिया, लोग उसको जाने, उस पर ईमान लेकर आए कि वो खुदा का बेटा है जो हमें सेव करने के लिए, हमें बचाने के लिए, हमें इस दुनिया की तारीकी से, इस दुनिया के गुनाह की साया की वादियों से वो निकालने आया है। वो तारीकी की बादशाही को, इब्लीस की सल्तनत को हमारे ऊपर से जो है वो उतार फेंकने के लिए आया है। अगर हम उसको जानेंगे तो फिर हम तारीकी में नहीं बल्कि नूर में चलेंगे, और जो नूर में चलता है वो खुदा की, यीशु की बेटे की बाप की मर्जी को पूरा करता है, वो फिर तारीकी के अंदर जो है वो नहीं जाता। और पौलुस रसूल को कहा, उसको फरमाया, उसको हुक्म दिया, जब वो दमिश्क की राह पर जा रहा था कलीसियाओं को तबाह करने के लिए, मुकद्दसीन पर जुल्म करने, उनको कत्ल करने के लिए, जब वो दमिश्क की राह पर गामजन था तो नूर उस पर चमका, और वो नूर जो उसने देखा वो बयान करता है कि वो सूरज के रोशनी से भी ज्यादा था। वो ज्यादा रोशनी थी जो उस पर और उसके साथियों पर पड़ी, और वो अंधा हो गया। वो रूहानी तौर पर पहले भी अंधा था, लेकिन जिस्मानी तौर पर वो सब कुछ देखता था। वो रूहानी तौर पर अंधेपन की हालत में जो शरीयत का पर्दा, जो बेईमानी का पर्दा उसकी आंखों पर पड़ा हुआ था, और वो खुदा के बेटे को नहीं देखता था और कलीसियाओं को कत्ल करता था, वो उस पर नूर चमका। खुदावंद यीशु मसीह का नूर, उसके जलाल का नूर उस पर चमका, और खुदावंद यीशु मसीह ने अपने उस नूर से जो उस पर चमका उसको अंधा कर दिया। वो जिस्मानी तौर पर भी अंधा हो गया, पहले रूहानी तौर पर अंधा था, फिर जिस्मानी तौर पर अंधा उसको कर दिया। और फिर जब दमिश्क में उसको लाया गया, और फिर अपने खुदा ने खादम को, हनन्याह को कहा कि तू जा साउल पर जो है वो हाथ रख, उस पर दुआ कर, और उस पर दुआ कर ताकि उसकी आंखें खुलें और वो मेरी खिदमत कर सके। तो हनन्याह ने कहा, ये तो वो शख्स है जो तेरे लोगों को, मसीहियों को कत्ल करता है। तो खुदा ने कहा कि मैंने उसको जिता दिया है कि उसको मेरी खातिर खिदमत करनी है और बेशुमार उसको दुख उठाने होंगे। तो जब हनन्याह ने हाथ रखे, दुआ की, पौलुस रसूल जो कलीसियों को कत्ल करने वाला था, जो खुदावंद यीशु मसीह का दुश्मन बना हुआ था, उसकी आंखों पर से फौरन जो थे वो छिलके जो थे उसकी आंखों पर से गिरे, और वो उसी पल फौरन वो ठीक हो गया, वो देखना शुरू कर दिया। और खुदावंद यीशु मसीह ने जब वो दमिश्क की राह पर जा रहा था तो उसको कहा कि तू मुझे क्यों तंग करता है? तो उसने कहा कि खुदावंद तू कौन है? खुदा ने उसकी आंखें खोली और उसको बताया, मैं यीशु हूं, रूहानी आंखें जिसको तू सताता है। और उसको कहा, उसको फरमाया, उसको हुक्म दिया कि अब तू जो है वो इस दुनिया में कौमों में जा और उनको, उनकी अंधेपन को दूर कर, उनकी स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस को तो दूर कर, अंधेपन को खत्म कर दे, और जो अंधेरे में है उनको रोशनी में लेकर आ, जो इब्लीस के इख्तियार में है उनको खुदा के इख्तियार में तू ला, ताकि वो खुदा के मुकद्दसों में शामिल होकर उस मेरास में दाखिल हो जो मैंने उनके लिए जो है वो तैयार की है। जो मेरे पास जो मेरास है उसमें उसको वो हासिल करें। तो उनके अंधेपन को जो है वो जाकर मेरे कलाम से दूर करना। और जब हनन्याह ने उस पर दुआ की तो उसकी आंखों से जो थे वो छिलके
گرے, فوراً اس کی آنکھوں سے چھلکے گرے اور وہ بینا ہو گیا, وہ دیکھنا اس نے شروع کر دیا. اور خداوند یسوع مسیح نے اس کو اس کی جسمانی آنکھیں بھی ٹھیک کی اور روحانی طور پر بھی اس کی آنکھیں کھول دی. اور لکھا ہے کہ جب حنانیہ نے دعا کی وہ روح القدس سے معمور ہو گیا, یعنی روح القدس نے اس کی روحانی بلائنڈنس کو ختم کیا اور وہ خداوند یسوع مسیح کو دیکھنے لگا, اور پھر وہ اس تاریکی میں نہیں گیا. یہ جو چھلکے اس کی آنکھوں پر سے گرے ہیں روحانی طور پر, یہ شریعت کے چھلکے تھے, یہ بے ایمانی کے چھلکے تھے, یہ سیلف رائچیسنس کے چھلکے تھے جو شریعت کے وسیلہ سے اس پر عمل کرنے سے حاصل ہوتی تھی. یہ وہ پردے تھے جو پولس رسول کی آنکھوں پر پڑے ہوئے تھے, بے ایمانی پر, یعنی یسوع مسیح پر ایمان لے کر نہیں آتا تھا. ان چھلکوں کو روحانی طور پر خداوند یسوع مسیح نے گرایا اور اس کی آنکھوں کو روشن کیا, اور پھر اس کی ذات کے اندر روحانی اسپرچل بلائنڈنس نہیں آئی, بلکہ اس نے قوموں کو جو تھا اس بیماری سے, اسپرچل بلائنڈنس سے آزاد کیا. اور آج پورا یورپ جو ہے اس کی خدمت کی وجہ سے, اس کی آنکھوں کو کھولنے کی وجہ سے جو اس نے یسوع مسیح کے کلام کے وسیلہ سے کھولی, آج پورا یورپ خداوند یسوع مسیح کی ذات پر ایمان رکھتا ہے, اس کی ورشپ کرتا ہے اور اس کے نام سے کہلاتا ہے. یہ پولس رسول کی جو خدمت کی وجہ سے, اس کے آنکھوں کے کھلنے کی وجہ سے ہوئی, جو اس نے خداوند یسوع مسیح کو دیکھا, اس کی ذات کو دیکھا, اور اس کو پچھتاوا ہوا کہ میں کس تاریکی میں تھا, میں کس بلائنڈنس کے اندر زندگی بسر کر رہا تھا. اس نے پچھتایا اور خدا نے بھی اس کی آنکھیں کھول لی, وہ ایمان لے آیا, اور پھر وہ اس تاریکی کے اندر واپس نہیں گیا. اور پولس رسول خود اپنے خطوط میں اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اس نے کس طرح یہ کام کیے مسیح میں آنے سے پہلے, لیکن جب اس کا آنکھوں پر پڑا ہوا پردہ چھل کے خدا نے اتار دیے, تو اس نے خدا کی ذات کو صاف صاف دیکھتے ہوئے اس نے بائبل مقدس میں کثرت سے مکاشفات کا اندراج کیا جو اس پر ہوئے. یہ اس لیے تھا کیونکہ اس کی روحانی آنکھیں, اسپرچل آئیز خدا نے کھول دی تھی, اس کی اسپرچل بلائنڈنس کو دور کر دیا تھا, اور پھر وہ خدا کی ذات کے علاوہ, یسوع مسیح کی ذات کے علاوہ اس کو کچھ نظر نہیں آتا تھا. اور پولس رسول خود اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اگرچہ پہلے میں کفر بکنے والا, ستانے والا, بے عزت کرنے والا تھا, تو بھی مجھ پر رحم ہوا اس واسطے کہ میں نے بے ایمانی سے, نادانی سے یہ کام کیے. یعنی وہ کہتا ہے کہ میں نے کوئی جان بوجھ کر نہیں, بلکہ نادانی سے یہ کام مجھ سے سرزد ہوئے. یہ نادانی اس لیے اس کے اندر تھی کیونکہ اس کی آنکھوں کے اوپر جو تھا وہ پردہ ہوا تھا, وہ اندھے پن کی حالت میں تھا اسپرچولی, روحانی طور پر. لیکن جب اس اندھے پن کو دور کیا تو وہ پھر خدا کی ذات کی حمد کرنے, اس کی ستائش کرنے لگا, اور اس کی خدمت, اور اس نے بہتوں کی آنکھوں کو کھول دیا. اور آج تک پولس کے خطوط جو ہیں وہ ہماری آنکھوں کو روشن کرتے ہیں خدا کے کلام کے وسیلہ سے. اور یسوع مسیح اس لیے آیا تاکہ وہ ہمیں نور بخشے, وہ ہماری آنکھوں کو, ہمارے دل کو روشن کرے اور خدا کی اپنی پہچان میں بڑھائے. ہمیں بھی غالبانہ ہے خدا کے کلام کے وسیلہ سے کیسے ہم اندھے پن کی حالت سے لوگوں کو نکال سکتے ہیں, اور کیسے ہم اس اندھے پن کی بیماری کو پر جو ہے وہ غالب آ سکتے ہیں کلام سے. ہم آج خادموں کو جسمانی آنکھیں کھولنے کی نسبت زیادہ جو ہے وہ روحانی آنکھوں پر ہمارا فوکس ہونا چاہیے. روحانی طور پر ایک شخص کی روح کو صحت مند ہونا چاہیے. روحانی طور پر ہم خادموں کا جو فوکس ہے وہ روحانی آنکھوں کو کھولنے کا اور اسپرچل بلائنڈنس کو دور کرنے کا فوکس ہماری زندگیوں میں ہونا چاہیے. یہی
खुदावंद का हुक्म है कि हम लोगों की आंखों को खोलें, उनको अंधेरों से निकालकर रोशनी में इब्लीस के तसल्लुत से, उसकी बादशाही से निकालकर खुदा की बादशाही में दाखिल करने वाले हों, ताकि सब मुकद्दसीन खुदावंद की मिरास में शामिल हो सके, इस खराब जहान से छुटकारा पाए और रोशनी के फजन कहलाएं। और लदूकिया की कलीसिया का जिक्र खुदावंद यीशु मसीह ने किया मुकाशफा की किताब। ये ब्लाइंड, स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस के अंदर थी ये कलीसिया लदूकिया की। ये अंधी थी क्योंकि इसकी ख्वाहिशें दुनियादारी की थी। ये दुनिया से मोहब्बत करने वाली थी और ये समझती थी ये कलीसिया कि मैं बड़ी मालदार हूं, मेरे पास बहुत दौलतमंद है, मुझे किसी चीज की जो है वो जरूरत नहीं है, हर चीज मेरे पास है। ये जिस्मानी चीजों की बात, जिस्मानी चीजों पर इसका फोकस था, लेकिन खुदा पर इसका फोकस नहीं था। ये खुदा पर के साथ चलने वाली नहीं थी। ये ढोंगी कलीसिया थी, दो दिली जो कलीसिया ये ऐसी थी जो शो करती थी कि ये खुदा के लोग हैं, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जानता था कि ये लोग जो हैं ये मेरे नहीं हैं। ये लोग दुनिया में फंसे हुए हैं, ये लोग दुनिया की चीजों के पीछे भागने वाले हैं। इस कलीसिया को खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि तू गरीब ख्वार और अंधा है। इसको कहा कि तू स्पिरिचुअली ब्लाइंड है। यानी लदूकिया की कलीसिया ऐसी कलीसिया थी जो स्पिरिचुअली ब्लाइंड थी, यानी खुदा की कलीसिया का हिस्सा होते हुए भी दुनियादारी की सब ख्वाहिशात उसके अंदर थी। मुकाशफा की कलीसियों की सबसे वर्स्ट ये चर्च है जिसकी कंडीशन नहायत भयानक और स्पिरिचुअली ब्लाइंड। एक शख्स, एक कलीसिया जो यीशु मसीह का मानने वाली हो या यीशु मसीह के मानने वाले हो और वो स्पिरिचुअली ब्लाइंड हो, ये जो है ईमान की जो है बड़ी खतरनाक हालत है। ये स्पिरिचुअली ब्लाइंडनेस, ये बड़ी खतरनाक बीमारी की हालत में ये कलीसिया थी और इसका अंजाम जो था हलाकत था। लेकिन खुदावंद ने उसको नसीहत की, खुदा ने उसको डिवाइन डायरेक्शन दी। खुदावंद यीशु मसीह ने कि तू मुझसे तपाया हुआ सोना ले और दूसरा तू मुझसे सुरमा ले, इसको आंखों में डाल, मेरे कलाम का सुरमा ये ले, ताकि तेरी ब्लाइंडनेस, तेरी स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस खत्म हो जाए और तू बीना हो जाए और तू मुझे साफ साफ देखे। अगर तू ऐसा करेगा तो ये कलीसिया तू कायम रहेगा, अगर नहीं करेगा तो मैं तेरे चिरागदान को हटा दूंगा, यानी इस चर्च को मैं डिस्ट्रॉय, तबाह कर दूंगा, जिसने मेरे नाम का टैग लगाया हुआ है और अंदरूनी तौर पर इब्लीस की तारीकी, इब्लीस का अंधापन इसकी जिंदगी में तसल्लुत करता है। खुदावंद यीशु मसीह ने वार्न किया और साथ ही उसको एक ब्लेसिंग देने का भी हुक्म दिया कि अगर तू ऐसा करेगा, ब्लेसिंग का वादा किया, अगर तू ऐसा करेगा, अगर तू गालिब आएगा इन दुनिया की चीजों पर, तो मैं तुझे अपने साथ तख्त पर बिठाऊंगा। हालेलुया! खूबसूरत प्रॉमिस कि अगर हम इस दुनिया पर गालिब आएंगे, इस दुनिया के अंधेपन पर, इस दुनिया की तारीकी पर खुदा के कलाम के वसीला से गालिब आएंगे, तो हम उसके साथ तख्त पर बैठेंगे। वो हमें तख्त पर बिठाएगा, जिस तरह वो दुनिया की सारी ख्वाहिशों पर, जिस्मानी आंखों की ख्वाहिशों पर और दुनिया की सारी दौलत बादशाहियों की ख्वाहिशों पर वो गालिब आया, उसी तरह हमें गालिब आना है अगर हम उसके साथ तख्तों पर बैठना चाहते हैं। और कलाम का सुरमा जो है ये लेना है उन लोगों को जो स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस की हालत में है। यीशु मसीह के नूर को ले लें, यीशु मसीह की पहचान के नूर को, खुदा के जलाल की पहचान के नूर को जो यीशु मसीह के वसीला से जाहिर होता है, उसको जिंदगियों में ले लें, तो यह स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस आपके अंदर से जाती रहेगी। यीशु मसीह पर ईमान लाने से ईमान ले आए। अगर अभी तक
आप में से जो इस सरमन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, अभी तक कोई ईमान लेकर नहीं आया, उसको मैं डिवाइन डायरेक्शन दूंगा कि वो स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस से आजाद हो जाए, छुटकारा पाए, यीशु के कदमों में आकर। यीशु मसीह इस दुनिया का नूर है जो हमारे जहनों को, हमारी अक्लों को रोशन करता है। इब्लीस तो उनको अंधा करता है, लेकिन यीशु मसीह उनको रोशन करता है, ताकि खुदा के कलाम को, खुदा की बातों को, खुदा के बेटे को हम साफ साफ तौर पर देखते चले जाएं, ईमान ले आए, तौबा करें। क्योंकि जो लोग नादानी की हालत में उन्होंने बेईमानी की जिंदगी गुजारी है, उनके लिए खुदा के कलाम का दरवाजा, खुदा की बादशाही का दरवाजा खुला हुआ है। वो आए, तौबा करें, पालूस की तरह, उस अंधे की तरह यीशु मसीह का इकरार करें, उसकी वर्शिप करना शुरू कर दें और अपनी स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस से आजाद हो। बस अपने ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहें, ताकि हम हमेशा स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस से बचे रहें। इब्लीस को मौका देंगे, गुनाह करेंगे, इब्लीस को मौका देंगे तो रूहानी ब्लाइंडनेस आपकी जिंदगी में आएंगी। आए वो नूर जो यीशु मसीह है, उसको अपनी जिंदगी में चमकने दें, ताकि हर तरह की इस दुनिया की तारीकी, गुनाहों की तारीकी जाती रहे और आप गालिब आए और खुदावंद के साथ उसके तख्त पर बैठने वाले हों। और आज के डिवाइन डायरेक्शन जो स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस के ताल्लुक से है कि हमें उससे भागना है। अगर कोई स्पिरिचुअल ब्लाइंड है तो वो यीशु पर ईमान ले आए और इस घनौनी बीमारी से आजाद हो जाए, ताकि वो अब्दी हलाकत की अदालत से बचाया जाए। और आज जिन्होंने इस सरमन के वसीला से तौबा की है, उनको मैं इनविटेशन देना चाहूंगा कि वो टेंपल ऑफ गॉड चर्च बैतलहम चौक बाहर कॉलोनी को ज्वाइन करें और मजीद खुदावंद की बरकत को हासिल करें। और डॉक्टर विल्सन कामरा, खुदा के खादम, हर संडे को जो है वो इन दिनों में इटर्नल रेफ्यूज सीरीज के ताल्लुक से जो है खुदा का कलाम सुना रहे हैं। आए, बरकत पाए और ज्यादा कलाम के वसीला से अपनी आंखों को रोशन करें। खुदावंद आपको बरकत दे। और इसी तरह हम अगली जुमेरात को एक नए जज्बे, जोश के साथ, एक नई डायरेक्शन के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू।